أعوذ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अर्रहमानु अल्लमल क़ुरआन खलक़ल इंसान अल्लमहुल बयान अश्शम्सु वल धीरे क़मरु जीवन की खुशियां भी बिहुस्बान दिखाई देनी बंद हो जाती हैं। वन्नजुमु वश्शजरु हमें अपनी यस्जुदान जिंदगी को सरलता से जीना है। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम वस्समाअ अपनी जिम्मेदारी रफ़अहा को पूरा ना करो, ववضअल अपने काम को ना मीज़ान करो, अल्ला प्रयास करना छोड़ दो। ततगौ फिल इसका मतलब है कि तुम प्रयास मीज़ान के साथ संतुलन भी वअक़ीमुल बनाए रखो। वज़्न या तुम बिलक़िस्ति हर वला परिस्थिति में तुख़्सिरुल थोड़ा धैर्य, थोड़ी मीज़ान सकारात्मकता, थोड़ी खुशी वल-अर्ज़ बनाए रखो, वضعहा तो जिंदगी बहुत ही लिलअनामि आसान लगने फ़ीहा लगेगी। फ़ाकिहतुन और सबसे अच्छी चीज है कि तुम वन्नख़्लु जीवन के ذातुल छोटे छोटे पलों का आनंद लो। अकमाम प्रकृति वल-हब्बु की ज़ुल सुंदरता को अस्फ़ि देखना, परिवार और मित्रों के वर्रय्यान साथ समय बिताना, फ़बिअय्यि संगीत सुनना या किसी आलाइ अच्छे विचार को पढ़ना रब्बिकुमा मन को हल्का कर देता तुकज़्ज़िबान है। जब मन खलक़ल हल्का होता है तो इंसान मिन समस्याएं बोझ नहीं लगती। सलसालिम खुशी केवल सफलता में ही नहीं होती, कलफ़ख़्ख़ार वह छोटी छोटी वखलक़ल बातों में भी छिपी होती है। कभी किसी की जान्न सहायता मिन करना, किसी के मारिजिम मुस्कान देना मिन या किसी थके हुए नार व्यक्ति को उत्साह देना भी फ़बिअय्यि जीवन को आलाइ अर्थपूर्ण बना देता है। रब्बिकुमा जब मनुष्य दूसरों के तुकज़्ज़िबान जीवन में आशा रब्बुल और उत्साह का मशरिक़ैनि कारण व बनता है, रब्बुल तब उसका मग़रिबैनि अपना जीवन भी फ़बिअय्यि अधिक उज्जवल हो जाता है। आलाइ इसे एला रब्बिकुमा व्हीलर विल्कॉक्स ने कहा था तुकज़्ज़िबान कि संसार पहले ही मरज बहुत दुखी है, البحرين इसलिए يلتقيان अपने दुखों से उसे بينهما और भारी मत برزخ बनाओ। لا जीवन के रास्ते يبغيان पूरी तरह कठिन नहीं होते, فبأي उनमें कहीं ना कहीं कुछ آلاء स्थान ऐसे होते ربكما हैं जो हमें एक تكذبان अलग इंसान बनाते हैं। يخرج منهما इंसान को اللؤلؤ चाहिए कि उन्हीं स्थान को والمرجان देखे और فبأي दूसरों को آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان
ذواتا أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان تجريان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل فاكهة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام صدق الله العظيم.